डॉक्टर्स अपनी तरफ से पेशेंट्स को बोलते रहे कि कम खाओ, ज्यादा वॉक करो। मेरे नजदीक ये गलत मशवरा था। सही खाओ, मसल ट्रेनिंग करो, प्रॉपर स्लीप को सेट करो, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज को पूरे करो, ये सही मशवरा होना चाहिए था। लोग डायबिटिक पेशेंट क्या करते थे कि वो खुराक कम कर देते थे, जिस्म को तो तवानाई चाहिए ना, और वो खुराक कम करके जब ज्यादा वॉक करते थे तो मजीद जो है वो उनके मसल लॉस होता था, तो वो प्रॉपर तरीके से बीमारी से निकल नहीं पाते थे। तो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन बेसिकली है एक ऐसी खुराक जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स का इंटेक कम है, फैट एंड प्रोटीन जो अल्लाह के बनाए हुए फैट एंड प्रोटीन है उसका इंटेक ज्यादा है, कुछ हल्के फुल्के विटामिन, ये कोविड में भी विटामिन डी डेफिशिएंसी का लोगों को पता चला, बल्कि डॉक्टर्स ने भी विटामिन सी, जिंक, विटामिन डी, B12 ये रिकमेंड किए पेशेंट्स को, ये दिए जिसके रिजल्ट सबके सामने। तो यही सारी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज हैं जिनको हमने कैटर करना है प्रॉपर डाइट के जरिए, हल्के फुल्के विटामिन्स के जरिए, और खास तौर पे मसल ट्रेनिंग के जरिए। ये जो स्ट्रेंथ ट्रेनिंग है ना, कुरान की एक आयत है ना कि लक़द खलक़ल इंसान फी कबद, हमने इंसान को मुशक्कत में या मुशक्कत के लिए पैदा किया। तो मुशक्कत से मुराद सिर्फ हल्की फुल्की वॉक नहीं है, यानी कि इतनी आपके अंदर जान होनी चाहिए कि आप कम से कम एटलीस्ट अपना वेट तो उठा सके ना, बॉडी वेट एक्सरसाइजेस तो कर सकें, स्क्वाट्स कर सकें, पुशअप्स कर सकें, यानी कि जो पट्टे अल्लाह ने, जो मसल्स आपको अल्लाह ने दिए हैं, उनकी अगर आप एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो उम्र गुजरते के साथ साथ वो मसल्स वीक होते जाएंगे। और याद रहे कि 80% ग्लूकोज चाहिए ही मसल्स को होती है। जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज हम खाते हैं ना, वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में मसल्स में स्टोर होती है। तो अगर आपका मसल ही लॉस हो जाए तो वो एक्स्ट्रा ग्लूकोज कहाँ स्टोर होगी? खून में ही फिरेगी। इसी वजह से एक बड़ी वजह फैट वजह भी वो, यानी ये कन्वर्ट होती है। एक्स्ट्रा ग्लूकोज जिगर में जाके ट्राइग्लिसराइड्स में कन्वर्ट होती है, ट्राइग्लिसराइड्स फिर या तो पेट बाहर आ जाता है या पूरे जिस्म पे ही आपको फैट स्टोर होता हुआ नजर आ रहा होता है, और बहुत तेजी से फैट बढ़ता है। तो इस, और उसमें मेन कल्प्रिट आपके कार्बोहाइड्रेट्स हैं, रोटी, चावल, फ्रूट्स, इसका बेदरेर इस्तेमाल। फ्रूट्स को भी ना बड़ा नरम उससे देखा जाता है, लेकिन फ्रूट्स में भी फ्रक्टोज है। तो अगर आपको डायबिटीज है या आपके इंसुलिन लेवल्स बढ़े हुए हैं तो आपने कार्ब्स में रोटी, चावल, फ्रूट्स इनको रिस्ट्रिक्ट करना है, बहुत कम क्वांटिटी में इनको पूरे दिन में इस्तेमाल करना है। हमने 6 मंथ्स का टारगेट करना है, हमारा पहला माइलस्टोन है ही 6 मंथ्स का। इस 6 मंथ्स मुकम्मल होने से पहले ना हम इम्पेशेंट होंगे, ना हम डिट्रैक होंगे। कुरान पाक में अल्लाह इरशाद फरमाता है कि इंसान जल्दबाज है, तो उस्ताद का काम है कि उसको जल्दबाजी से होंगे। एक तो उनका ये जहन बना लेता हूँ। दूसरा, जैसे ही वो 1 मंथ डाइट और एक्सरसाइज फॉलो करते हैं उनको विजिबल रिजल्ट्स आना शुरू हो जाते हैं, जैसे कि आपको इंचेस में अपना वजन कम होता भी नजर आ रहा होता है। इसके अलावा आप देख रहे होते हो कि आपके दर्दों में कमी आ रही है, आपके एनर्जी लेवल बेहतर हो रहे हैं, आपकी स्लीप बेहतर हो रही है। तो ये सारे फैक्टर्स जब आपको सामने नजर आते हैं तो फिर आपकी इंटरनल मोटिवेशन उस सतह पे चली जाती है कि फिर आप उस चीज को नहीं छोड़ते। हाँ, एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हमारे मुआशरे के साथ है कि हम खाते नहीं, हमें खिलाया जाता है। तो ये जो सुनने वाले हैं उनको ये भी बताना कि आप ये चीज समझ लें कि आप, अगर आपकी फैमिली में कोई बंदा डाइट और एक्सरसाइज कर रहा है तो उसकी हौसला अफजाई करें, उसको ये ना बोला करें कि भाई सारा कुछ पका हुआ है तो आज एक दिन खाने से क्या होता है। याद रहे कि वो पूरी एक ट्रीटमेंट प्लान पे है, सिर्फ उसकी डाइट नहीं है, उस डाइट के जरिए उसको हेल्थ बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव होने वाली है। तो इसलिए उसको मोटिवेट करना और उसको सपोर्ट करना ये लोगों की जिम्मेदारी है। ऐसा ना हो कि आपके पास कोई मेहमान आए और वो ये बोले कि मैं डायबिटिक हूँ और मैं लो कार्ब डाइट पे हूँ, और आप उसको फोर्स करें कि नहीं भाई आज तो आप हमारे घर से ये मिठाई और ये चीजें खाए बगैर उठेंगे नहीं। तो थोड़ा सा इस मामले में भी लोगों को देखना होता है। मैं तो यही सबको ही कहता हूँ कि आपने खाने में से अपना खाना निकालना होता है। यानी कि अगर आप किसी जगह चले भी गए तो आपको हम ऑप्शन दे देते हैं कि ये कार्ब, ये फैट है, ये प्रोटीन है, ये ऑप्शंस आप ले सकते हैं। तो उसी खाने में से आप अपना खाना निकाल लेते हैं, तो आप बड़े आराम से उस डाइट को फॉलो कर सकते हैं। मसला तब होता है कि जब आप 2-3 दिन का ब्रेक लेते हैं, क्योंकि इंसान है ना जन्नत से निकाला हुआ है ना, तो वो फिर आराम पसंदी की तरफ, ओवर ईटिंग की तरफ, इन चीजों की तरफ जाएगा। लेकिन याद रहे कि वासिफ रहमतुल्लाह का बड़ा प्यारा जुमला है कि हम आराम की आरजू में बेआराम हो रहे हैं। तो यही जो आराम की तलब है ना, यही हमें बेआराम कर रही है। अस्पतालों के चक्कर हम लगा रहे हैं, गैर जरूरी अद्वियात हम ले रहे हैं, स्ट्रेस हमारा जो है कहाँ से कहाँ चला गया, नींद हमारी ठीक नहीं है। तो यानी कि आहिस्ता आहिस्ता वो जनरेशन जो है ना वो बड़ी कमजोर होती जा रही है, और इसको चेंज करना है ऑर्गेनिक होके, नेचर के करीब होके। बेहतरीन काम वो है जो मियाना रवि के साथ किए जाए। अल्लाह ने कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, ये तीनों हमारे मैक्रोज रखे जिससे हमें तवानाई मिलती है। इन तीनों में से कार्बोहाइड्रेट्स मेन कल्प्रिट है, वो इंसुलिन को स्पाइक करते हैं। तो जब हम लो कार्ब की बात करते हैं तो लो कार्ब से मुराद है कि लेट्स से अगर आपको दिन में 2000 कैलोरीज चाहिए तो उन 2000 कैलोरीज का 30% कार्बोहाइड्रेट से आना चाहिए, बाकी फैट एंड प्रोटीन से आना चाहिए। मसला यह है कि हमारे जितने भी ये जो समोसा, पकोड़ा, ये सारी चीजें हैं ना, या बिरयानी, ये कॉम्बिनेशन है बहुत हाई कार्ब का और हाई फैट का। इसकी वजह से लबलबा जो है बहुत ज्यादा इंसुलिन रिलीज करता है, और वो बहुत ज्यादा इंसुलिन रेजिस्टेंस को कॉज करती है, जिसकी वजह से ये सारी बीमारियां होती है। 70% हार्ट अटैक की रूट कॉज इंसुलिन रेजिस्टेंस है। डायबिटीज हो जाती है फीमेल में, बांझपन की सबसे बड़ी वजह पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। तो इस तक यही बात समझनी है कि हमने मुकम्मल बिल्कुल कट ऑफ नहीं करना, खत्म नहीं करना,
ہم نے کاربوہائیڈریٹس کو ریسٹرکٹ کرنا ہے. ایک میڈیم سائز کی چپاتی دن میں 2 دفعہ اگر آپ لے لیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پروٹین, کمپلیٹ سورس آف پروٹین ہونے چاہیے, ایگز ہونے چاہیے, گوشت کا انتخاب ہونا چاہیے بیچ میں, اسی طرح سے سبزیوں کا استعمال ہونا چاہیے. بہت سارے لوگ آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی میں سبزیاں نہیں کھاتا, تو یہ کوئی اچھی بات تو نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو سبزیوں میں جو مائکرو نیوٹرینٹس دیے ہیں, جو منرلز دیے ہیں, وائٹامنس دیے ہیں, اگر ہم کمپیریزن کریں نا فروٹس اور ویجیٹیبلس کا, تو جو فروٹس ہیں نا ان کے مقابلے جو ویجیٹیبلس ہیں, وائٹامنس اور منرلس کی اس مقدار کو لے کے وہ بہت زیادہ ہے آپ کی ویجیٹیبلس میں. تو ہم نے بچوں کو چھوٹی عمر سے ٹیسٹ ڈیولپ کرانا ہے, اور ایک دفعہ آپ جب روٹین میں آ جاتے ہیں نا ڈائٹ میں, میں کہتا ہوں کہ آپ کی ایپیٹائٹ بھی کنٹرول ہو جاتی ہے. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ, یہ رمضان کا مہینہ آپ دیکھ لیں, وہ بندہ جو 2 گھنٹے بعد کچھ کھاتا تھا, اب پورے رمضان کے روزے وہ کیسے بغیر کھانے کے بیٹھا ہے, کیونکہ وہ ایمان ہے نا, اللہ کے لیے کیا ہے. تو اسی چیز کو اگر وہ تھوڑا سا اپنے لیے بھی کر لے گا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری لائف سے ہفتے میں 2 روزے رکھنا. صحابہ کرام جو ہے بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب واک کرتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ جیسے زمین ان کے لیے اکٹھی ہو رہی ہے. وہ اتنا تیز واک کرتے تھے کہ وہ باقیوں کو تھکا دیتے تھے. یعنی کہ جن کا ہم نام لیتے ہیں وہ ہفتے میں 2 روزے رکھتے تھے, بھوک رکھ کے کھاتے تھے, مشقت کرتے تھے. تو انہی چیزوں کو جو ہے اگر ہم اپنی لائف میں عملی طور پہ لے آئیں گے تو ہماری بہت ساری, بلکہ ساری بیماریاں انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی. دشمن کو معاف کرنا, غصہ نہ کرنا. آج آپ دیکھ لیں ایموشنل انٹیلیجنس کہاں سے کہاں چلی گئی ہے. روڈ پہ آپ کو نظر آ جائے گی چھوٹی چھوٹی بات پہ لوگ لڑتے ہیں. اور ایک اور چیز بھی, غصے کو پیا نہیں جاتا, غصے کو ڈائریکشن دی جاتی ہے. ایکسرسائز آپ کو وینٹ آؤٹ کرنے کا ایک ایسا ذریعہ فراہم کر دیتی ہے نا کہ عام معصوم بندہ آپ سے بچ جاتا ہے. حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ کا بڑا پیارا جملہ ہے کہ پریشانی حالات کی وجہ سے نہیں, خیالات کی وجہ سے ہوتی ہے. ہماری پریشانیاں ہماری غلط فہمیاں ہوتی ہیں. ہم نے غلط پیمانے بنا لیے خوش نصیبی, بد نصیبی, کامیابی اور ناکامی کے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ میں جب ہم ایمان لے آئے, جب ہم نے کلمہ پڑھ لیا, تو اب اللہ نے کہہ دیا ہے کہ میں آزماؤں گا بھوک سے اور خوف سے. خطرناک بھوک کون سی ہے کہ خواہش بھی اور پوری بھی نہ ہو رہی ہو. خوف کیا ہے کہ جو حاصل شدہ چیزیں ہیں وہ چھن نہ جائیں. آج آپ دیکھ لیں کہ آرزویں بڑھتی جا رہی ہیں, کمپیریزن بہت زیادہ ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب بھی دیکھو اپنے سے نیچے کو دیکھو, سر اٹھا کے اللہ سے کچھ مانگنے سے پہلے سر جھکا کے وہ ساری نعمتیں گن لو جو اللہ نے پہلے سے دی ہوئی ہیں. اینگزائٹی وسوسوں کی, نیگیٹو تھاٹس کی بیماری ہے, یا ماضی کا پچھتاوا یا مستقبل کے اندیشے. پریزنٹ مومنٹ میں بندہ نہیں رہتا, یا ماضی کے اس کے بارے میں سوچتا رہتا ہے. آدھے لوگ تو ماضی بدلنا چاہتے ہیں, دیکھیں کیا چاہتے ہیں. وہ وقت جو ویسے ہی گزر گیا اس کو اپنے دماغ میں پھر سے لا کے, اللہ تو کسی کو اس کی برداشت سے زیادہ نہیں آزماتا, ہم خود کو آزما رہے ہوتے ہیں. خطرہ باہر سے نہیں ہے, کیونکہ اینگزائٹی میں نا ایک فیئر بھی ڈیولپ ہو جاتا ہے, خطرے کا احساس ہوتا ہے. خطرہ باہر سے نہیں ہے, خطرہ اندر سے ہے. شیطان ہماری رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے اور وہ 2 ہی کام کرتا ہے, یا مغرور کر دیتا ہے یا مایوس کر دیتا ہے. جب آپ کے حالات اچھے ہوں گے تو مغرور کر دیتا ہے, یہ اس کا طریقہ واردات ہے. یا اگر کہیں ذرا سختی آئے گی تو وہ آپ کو مایوس کر دے گا. اور اللہ نے تو سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ میری رحمت سے مایوس نہ ہونا, میری رحمت میرے غضب پر حاوی ہے. اپنے حال کو نہیں دیکھنا ہوتا, اپنے خیال کو دیکھنا ہوتا ہے. اللہ کے راستے کی سب سے راز کی بات ہے کہ مشکل میں بھی آسان رہتا ہے. ایک شخص نے کہا کہ بڑی اللہ کی مہربانی ہو گئی اور کھانے پک گئے گھر میں اور 3 دن سے کھانے کی فراوانی ہے. دوسرا بندہ کہتا ہے جی میرے ساتھ بھی 3 دن سے بڑی مہربانی. کہتے 3 دن سے فاقہ ہے. انہوں نے پوچھا گزارا کیسے کیا؟ کہتے وہ آپ میرے ساتھ ہیں. یعنی کہ خیال ہے نا کہ جب آپ کو رجوع اللہ ہو جائے, دیکھیں چھوٹے ڈر کو بڑا ڈر ختم کرتا ہے. ہم دنیا کو لے کے الجھ گئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ یہ دنیا جو ہے نا کافر کے لیے جنت ہے اور مومن کے لیے قید خانہ ہے. ہم نے جو ہمارا مضمون تھا نا وہ ڈپارچر کا تھا, ہم ارائیول کو لے کے بیٹھ گئے اور یہاں سے نکلنا ہی نہیں چاہتے. قید خانے کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوتی ہے کہ جب بھی انسان اس سے نکلے تو خوشی خوشی نکلے. تو فضل یہ نہیں ہے کہ انسان موت سے بچ جائے, فضل یہ کہ موت آسان ہو جائے. جو زندگی اللہ نے رکھی ہے آسانی کے ساتھ, اللہ کی ذکر کے ساتھ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ساتھ اور انسان کی خدمت کے ساتھ گزرے.